अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतहर काज़मी। मुल्क में इस वक्त महंगाई के ऊपर आपने देखा होगा कि अपोजिशन भी बयानात दे रही है, हुकूमत भी बयानात दे रही है, लेकिन एक चीज़ आपने भी नोट की होगी, मैं भी नोट कर रहा हूं, लोग जो मुझे मिलते हैं वो भी इस चीज़ को नोट करते हैं कि भाई मीडिया आजकल महंगाई के ऊपर ज़्यादा बात नहीं करता। पहले हम कहीं पे जाते थे, चाहे वो इतवार बाज़ार हो, कोई टैक्सी हो, कहीं पे भी हमारा जाना होता था, इंटरेक्शन होती थी पब्लिक से, तो बहुत सारे हमारे दोस्त आके बताते थे कि जनाब महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है। लेकिन अब उस तरह हम महंगाई का जिक्र नहीं करते। आजकल जो हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है कि महंगाई सिंगल डिजिट के ऊपर आ गई है और इमरान खान साहब की हुकूमत के बाद ये महंगाई की सबसे कम तरीन शरह है। अब इसको हम किस तरह देखें? अगर आप थोड़े से अदाद शुमार देखें, हमने कुछ चीज़ें निकाली। जब इमरान खान साहब का दौरे हुकूमत था, उनकी हुकूमत का खात्मा होना हुआ था, तो उस वक्त जो गंदम की कीमत थी वो तकरीबन 58 रुपीज़, यानी 58 रुपीज़ 2022 में, और इस वक्त जो प्रेजेंट सिचुएशन है वो 100 रुपये के करीब गंदम किलो है। अगर आप कुकिंग ऑयल को देख लें, वो उस वक्त तकरीबन 250 के करीब था, इस वक्त वो 550 के करीब है। इसी तरह मुर्गी उस वक्त 450 के करीब थी, इस वक्त तकरीबन 750 के करीब है। जो दूध का डब्बा, जो पैकेट वाला दूध है, उस वक्त 182 रुपये का था, इस वक्त तकरीबन 350 रुपये का है। इसी तरह अगर आप चावल को भी देख लें, उस वक्त 100 रुपये के करीब था, अब ऑलमोस्ट 400 रुपये के करीब है, जो अच्छा बासमती चावल है। ये अदाद शुमार मैंने आपको इसलिए बताया कि आवाम को वो फील नहीं हो रहा कि ये महंगाई किधर कम हुई है। जो हुकूमत बार बार कहती है कि महंगाई कम हुई है, वो कहाँ पे कम हुई है, इस पे भी गुफ्तगू करेंगे। और इस वक्त जो मौशी हालत है, वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि IMF के साथ ये जो हमारा प्रोग्राम है ये आखिरी प्रोग्राम होगा। क्या कहा वज़ीर आज़म साहब ने, मैं चाहता हूँ ज़रा आप सुन लें, फिर गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। IMF की रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी हो जाएंगी और बोर्ड में ये हमारा केस जाएगा, अप्रूवल होगी, फिर ये एक नया सफ़र शुरू होगा। मगर हमें ये बात जहन में रख लेनी चाहिए कि ये पाकिस्तान की तारीख का आखिरी प्रोग्राम होना चाहिए IMF के साथ। जी, वज़ीर आज़म साहब की ज़ुबान मुबारक हो। हमारी भी ये ख्वाहिश है कि ये IMF के साथ आखिरी प्रोग्राम हो। माजी में नून लीग पीपल्स पार्टी जो कहती थी कि IMF के आगे सब कुछ गिरवी रख दिया, हर चीज़ उनकी मर्ज़ी से होती है। इस वक्त हमने देखा कि पंजाब में सब्सिडी दी गई इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर, उसके ऊपर IMF का एतराज़ आ गया। हर चीज़ जो है, कहा जा रहा है कि इस वक्त जो पाकिस्तान की मईशत से रिलेटेड है उसके ऊपर आपको ऑलमोस्ट NOC चाहिए होता है IMF का। अब मईशत की जो हालत है, आखिरी प्रोग्राम की तो हम बात कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो मईशत की हालत है उसके हवाले से कैसर बंगाली साहब ने क्या कहा, आप ज़रा सुनिएगा पहले, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसर बंगाली साहब हुकूमत में क्या कर रहे थे और हुकूमत के साथ जो उनका इंटरेक्शन था वो किस नौयत का था। ज़रा सुनिएगा। मुल्क दिवालिया हो चुका है, हम अब कर्जे ले रहे हैं सिर्फ कर्जे वापस करने के लिए, और हमें कोई कर्जा दे नहीं रहा है, मैं भी कर्जा नहीं दे रहा। हम असासे बेचना चाहते हैं, कोई हमारे असासे खरीदना नहीं चाहता। गैर मुल्की कंपनियां बंद करके यहाँ से जा रही है। कैसर बंगाली साहब माहिर मौशियात हैं। जो कमेटीज़ बनाई गई थी जिनका काम था कि हुकूमती अखराजात को कम करना है, वो उसका भी हिस्सा थे। उन्होंने उस हवाले से भी गिले शिकवे किए कि हुकूमत जो ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन को फारिग कर रही है, लेकिन जो ऊपर लोग हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाए, और काफ़ी उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम थोड़ी सी मईशत पे बात करेंगे, दूसरे हिस्से में थोड़ी सी पॉलिटिक्स पे बात करेंगे कि मुल्की सियासत किस तरफ जा रही है, तहरीक इंसाफ जलसा करेगी या नहीं करेगी, कोई डील हो रही है या नहीं हो रही, और अदलिया में जो इस वक्त जिसे आप कहते हैं कि कहा जा रहा है कि जी नए कानून साजी के ज़रिए वहाँ पे कोई रद्द बदल करने की कोशिश की जा रही है। कोशिश करेंगे कि अपने मेहमानों से उसके ऊपर भी रोशनी डलवाएं। आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर और नून लीग के रहनुमा राना एहसान अफजल साहब। राना साहब बहुत बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA निसार अहमद जट साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा रज़ा हारून साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। रज़ा भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा राना साहब, मैं ज़रा आपसे शुरू करना चाहूँगा क्योंकि आप हुकूमत में हैं। आजकल ये बार बार हम सुन रहे हैं कि महंगाई बहुत कम हो गई, महंगाई बहुत कम हो गई। अब ये महंगाई एक्चुअल नंबर्स में कम हुई है, यानी कल जो दूध 100 रुपये का मिल रहा था आज वो हमें 90 रुपये का मिल रहा है, या महंगाई बढ़ने की शरह कम हो गई? देखिए, महंगाई बढ़ने की शरह कम हुई है और ये 3 साल में के बाद कम तरीन सिंगल डिजिट पे हम आए हैं। और देखें, महंगाई 9.6% पे आने का मतलब है कि पिछले साल के बनिस्बत 9.6% महंगाई की शरह बढ़ी है। तो ये एक अचीवमेंट है, क्योंकि आपको याद होगा पिछले साल मई के अंदर 38% पे इन्फ्लेशन की शरह चले गई थी, और महंगाई से बड़ा कोई टैक्स नहीं है। तो ये टैक्स कमी की तरफ जा रहा है, हम स्टेबलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। रुपया आप देखें मुस्तहकम हो गया है।
تو یہ وہ جو ہم سال پہلے جہاں کھڑے تھے اور جہاں آج کھڑے ہیں اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. بالکل دیکھیں ایک عام آدمی مشکل میں ہے کیونکہ جس تیزی سے مہنگائی بڑھی پچھلے 2-3 سالوں کے اندر اس تیزی سے لوگوں کی آمدن نہیں بڑھی. تو اب بالکل ہم نے اپنی معیشت کو ایک سسٹینیبل گروتھ ماڈل پہ اگر ہم لے کے جاتے ہیں اور اس میں ایک اچھی گروتھ ہم اچیو کرتے ہیں تو یہ جو لوگوں کی تنگی ہے یہ آہستہ آہستہ دور ہو جائے گی. ٹھیک ہے, جو وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ آئی ایم ایف کا آخری پروگرام ہوگا اور جو سبسڈی کا بجلی کی سبسڈی کا معاملہ ہے اس کے اوپر آئی ایم ایف نے اعتراض کیا, اب تو اس طرح کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ حقائق یہ ہیں کہ یہ ملک جو ہے آئی ایم ایف کا پروگرام کے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہے, کیونکہ آپ کا جو ٹریڈ امبیلنس ہے, جو ایکسپورٹ امپورٹ کا جو گیپ ہے اور پھر جو آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے وہ آپ کو مجبور کرتا ہے کہ آپ ڈالر بورو کریں, اور جہاں ہم کھڑے ہوئے ہیں وہاں آئی ایم ایف کا پروگرام لازم ہے آپ کی میکرو اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے. آپ کے دوست بھی جو ہیں وہ آپ کے ساتھ تب چلنا پسند کرتے ہیں جب آپ آئی ایم ایف پروگرام میں ہوں, لیکن حکومت نے ایک پورا لائے عمل بنا لیا ہے ہر سیکٹر کا کہ کس طریقے سے ہم نے اب ایک ایسے نظام کے اندر جانا ہے کہ جہاں اس پروگرام کے بعد ہمیں آئی ایم ایف کا دوبارہ پروگرام میں نہ جانا پڑے, اور یہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا مسئلہ ہے ایکسپورٹ بڑھا کے اور اپنے اخراجات کم کر کے ہم اس دلدل سے نکلیں. اور میں آپ کو بتاؤں یہاں ہمارا ڈیٹ ٹو جی ڈی پی بھی کم ہوا ہے, کیونکہ اگر آپ دیکھیں پچھلے 2 سالوں میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ترین سطح پہ رہا ہے. آگے آنے والے میں بھی ہم اس کو مینج کر کے چلیں گے اور پھر بھی اس کے باوجود ہم نے گروتھ لے کے آپ کو معیشت کے اشاریے اچھے نظر آ رہے ہیں, پر دیکھیں ہمیں نہیں نظر آ رہے. یہ تو آپ کا موڈیز نے پاکستان کی آؤٹ لک جو ہے وہ سٹیبل سے پازیٹیو کر دی, جس کا مطلب ہے کہ پاکستان یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ اپنی جو لائبلٹیز ہیں, جو قرضے ہیں, ان کو بخوبی ادا کر سکے, اور جو میکرو اکنامک فرنٹ پہ ایک پازیٹیو آؤٹ لک ہے. یہ پازیٹیو چیز کیسر بنگالی صاحب کو کیوں نہیں نظر آ رہی, جو اس کمیٹی کا بھی حصہ تھے جس نے اخراجات کم کرنے تھے, جو آسٹیرٹی میئرز؟ میں سمجھتا ہوں ان کے افسوسناک بیان ہے اور میں ان سے بالکل ڈس ایگری کرتا ہوں. انہوں نے کہا ملک دیوالیہ ہو گیا, بالکل بھی ملک دیوالیہ نہیں ہوا. ہمارا جو ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ہے وہ بے انتہاشا ملکوں سے کم ہے. ہم 65 سے 70 کے درمیان ہوور اراؤنڈ کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان بہتری کی طرف جا رہا ہے. اور اس طرح کی مایوسی پھیلانا, خاص طور پہ دیکھیں وہ تھیری کے بندے اور ان کی طرف سے اس طرح کا بیان آنا افسوسناک سے زیادہ میں اس کو اور کچھ بھی نہیں کہوں گا. اور جہاں انہوں نے ڈاؤن سائزنگ پہ کام کیا وہ بھی انہوں نے غلط بیانی کی کہ ہم 1 سے 16 اسکیل کے جو آفیسرز ہیں صرف ان کو ہم لوگ جو ہے وہ ختم کرنے جا رہے ہیں. ایسا نہیں ہے. جو اگر جب وزارتیں مرج ہوں گی تو جو سیکٹریز کی پوزیشنز ہیں وہ بھی ختم ہوں گی, جو اوپر والی پوزیشنز ہوتی ہیں تھوڑی تعداد میں ہوتی ہیں وہ بھی ساری ختم ہوں گی. تو یہ بالکل غلط انہوں نے اس چیز کے اوپر بات کی. اور خاص طور پہ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتا کہ بجائے کہ اس ملک کے اندر اب آپ ایکسپورٹس کی بات لے لیں, آپ یہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کارخانے بند ہو رہے ہیں, فلانے بند ہو رہے ہیں. میں نے فیصل آباد کے جو چیمبر آف کامرس کے ڈپٹی پریزیڈنٹ صاحب ادھر آئے ہوئے تھے اور وہ بتا کے گئے ادھر ہی کہ جناب 100 کارخانے تو صرف فیصل آباد. تو پھر کیا وجہ ہے کہ 15% آپ کی ایکسپورٹ بڑھ گئی ہے؟ ایکسپورٹس تو بڑھ رہی ہیں آپ. دیکھیں اشاریہ آپ کو ڈیٹا کیا بتا رہا ہے؟ ڈیٹا بتا رہا ہے کہ اس ملک کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں. یہاں آپ مایوسی پھیلائیں جی مر گئے, ختم ہو گئے, دیوالیہ ہو گیا ملک, تو یہ تو کام کوئی بھی کر سکتا ہے. یہ مایوسی کیوں آپ پھیلا رہے ہیں؟ آج بھی عمران خان صاحب نے جب جیل میں بات کی صحافیوں سے, انہوں نے کہا کہ قوموں کو اس طرح تباہ کیا جاتا ہے کہ نااہل لوگ مسلط کر دیے جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ڈیٹا تو بتا رہا ہے کہ ساری چیزیں بڑی اچھی ہیں, تو آپ لوگ کیوں اس طرح کی پھر مایوسی پھیلاتے ہیں؟ جی بہت بہت شکریہ کاظمی صاحب. نہ تو میں موڈیز کو جانتا ہوں تو نہ مجھے نہ احسان چھوٹا بھائی ہے. یہ آج کا نہ ٹماٹر کا ریٹ بتا دیں, آج کا ریٹ بتا دیں. کیوں رانا صاحب؟ وہ ٹماٹر کھاتے نہیں ہیں, ڈائٹنگ کر رہے ہیں. 140. کدو کا ریٹ ہے 130. توری کیا توری جسے ہم کہتے ہیں 120 ہے کہ 22 ہے, سم تھنگ لائک دس. میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ مجھے فریش ویجیٹیبلز کا وہ ہوتا ہے کہ میں خود جا کے بائی کر لوں. وہ جب میں نے ریٹس پوچھے تو میری وہ کہاں پہ ٹانگ گئی. اور میں نے کہا یار یہ غریب بندہ کدھر جاتا ہوگا. یہ سارے جو فگرز ہیں نا, یہ ہر دور میں منسٹریز دیتی ہوتی ہیں کہ ہمارا جی ڈی پی یہ ہو گیا ہے, ہم بڑے اس پہ جا رہے ہیں. آپ کی لارج مینوفیکچرنگ اسکیلز جو ہیں نا وہ مہنگائی کی وجہ سے
آپ یقین کریں فیصل آباد میں وہاں سے وہ لوگ نکال رہے ہیں نوکریوں سے نکالنے کے لیے, وی کینٹ افورڈ, اپنے یونٹس بند کر رہے ہیں. اگر ان کو یونٹس بند نظر نہیں آ رہے, آ جائیں میرے ساتھ چلیں, میں ان کو چھوٹی جو انڈسٹری ہے پاور لوم انڈسٹری, جو کہ ہر دور میں میاں نواز شریف صاحب جب بھی ہیں ایسی کو بدقسمتی ہے کہ وہ کلوز کے حساب سے بکی ہے. نئی بھائی کو اعتبار, میرے ساتھ چلیں, میرے گاؤں میں آ جائیں. میرا جو گاؤں ہے اس کو ہم مانچسٹر آف فیصل آباد کہتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ پاور لوم انڈسٹری کا ہب ہے, وہاں پر آ جائیں. بجلی کی مہنگائی نے تباہی بربادی کر کے رکھ دی ہے. ایک لیبر جو ہے جو 37,000 اس کا جو ریٹ فکس کیا وہ اس کو وہ نہیں مل رہا, ٹھیک ہے جی. وہ جو مل رہا ہے اس میں جب 15 سے 20 ہزار روپے بل آ جاتا ہے, وہ اس نے کھانا کیا ہے, پینا کیا ہے, رہنا کیا ہے, کرائے پہ گھر کیا لینا ہے. اور آپ ایسا کریں, پنجاب بھر میں جو ڈکیتی واردات ہو رہی ہے اس کا ریشو اپنے پروگرام میں کبھی آپ بیٹھ کر ڈسکس کریں نا کہ کتنے پرسنٹ انکریز ہوئی ہے. لوگ لوٹ مار کی طرف چلے گئے. گندم کا حشر ان لوگوں نے کر لیا. چلے یہ بھائی بیٹھے ہیں, یہ بتائیں ایگریکلچر ریفارمز ابھی تک کیا کیے ہیں. آپ کا گندم اس وقت دربدر ہو گئی ہے. کسانوں نے گندم بیچ کے بیٹیوں کی شادی کرنی ہوتی ہے. یقین کریں کہ وہ اپنی بچیوں کی شادی کرنے سے بیٹھے ہوئے ہیں. آگے ان کو کوئی فصل نظر نہیں آ رہی. تلی کی فصل لگائی, اس کا بھی ریٹ مطلب کہ زیرو پر اس پہ لے کر آ گئے. انڈسٹری آپ کی تباہی کے دانے پہ پہنچی ہوئی ہے, زراعت آپ کی تباہی کے دانے پہ پہنچی ہوئی ہے, پانی واٹر سر. اس میں ڈاکٹر صاحب یہ لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ آپ لوگ ملک کو گروی رکھ کے تھے, جس قسم کی آپ لوگوں نے وہ اسٹیٹ بینک کے حوالے سے قانون سازی کی, IMF کی تمام شرائط مانی, تو یہ آپ لوگوں کی جو شاکس تھے اکانومی کو, اس کو اب یہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مطلب یہ سارا کام ہم نے کیا تھا جب ہم لوگ حکومت میں تھے. اس وقت انڈسٹری بھی چل رہی تھی, جبکہ کرونا کے دنوں میں ہم لوگوں نے ایک پالیسی انٹروڈیوس کرائی تھی اسمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے, کہ جہاں پر آپ کو پرابلم نظر آئے گی آپ نے صرف وہ کرنا ہے. آپ کی انڈسٹری اور اس وقت کے آپ فگرز اٹھا کے دیکھ لیں کہ پورے ایشیا میں ٹاپ پہ پاکستان گیا ہے انڈسٹریز کے حوالے سے, ٹھیک ہے. اس وقت بجلی کی مدوں میں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا, لوگوں کو پیسے ان کے گھروں کی دہلیز پر پہنچائے گئے, کوئی کسی MPS نے جا کر وہاں پر نہیں بانٹے. دیکھیں اپنا کاظمی صاحب, کمپیرزن کرنا کہ جی اس نے کیا کیا, اس نے کیا کیا, میں اس بات سے ہٹ کر ایک بات کر رہا ہوں کہ ہم کب تک عوام کو بیوقوف بناتے رہیں گے. اگر یہی حالات رہے, حالات لوگوں کی سکت سے باہر ہو گئے, لوگ جو ہیں وہ چیخو پکار پر آ چکے ہیں. ہم ایسا کچھ نہ کریں جس سے کہ خدا نہ خواستہ لوگ, ہم سب سیاستدان ہیں نا, ہم سب لوگ ووٹ لے کر آتے ہیں, ہم ایوان میں آ کر بیٹھتے ہیں, لوگوں کے ووٹوں کے لیے بیٹھتے ہیں. اگر ہمارے گرباں کو ہاتھ ڈالیں گے, ہم عزت کے لیے سیاست کرتے ہیں, اگر ہماری عزت ہی نہ محفوظ رہے گی, ہمیں گالیاں پڑے گی. روٹی تو ایک انسان نے کھانی ہوتی ہے جس کی وجہ سے انسان اپنی محنت مزدوری کرتا ہے. وہ تو چیزیں ختم ہو گئی نا کہ بچے کی اچھی تعلیم کیا کرنی ہے, بچے کو اچھی صحت کیا دینی ہے, بچے کا کرنا کیا ہے, وہ ان کی خوشیاں ہم چھین دیں تو پھر ہم کیا کردار ادا کر رہے ہیں پارلیمنٹ میں. میں سنگل ڈیجٹ ڈبل ڈیجٹ میں چلے, میں اکنامسٹ نہیں ہوں, میں اتنا بڑا کوئی نہیں ہوں, میں سے بالکل میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے یہ عوام زمینی جو حالات ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں. میں ذرا رضا بھائی کو بھی شامل کرتا ہوں. رضا بھائی کی سندھ میں بھی کیا یہی سچویشن ہے؟ یہ جو اعداد و شمار مختلف سامنے آتے ہیں, کہا جاتا ہے کہ مہنگائی کم ہوگی, قطع نظر کہ کس کی حکومت ہے, عام شخص جو ہمیں ملتا ہے وہ تو بیچارہ بڑا گلا شکوہ کرتا ہے کہ حالات بڑے مشکل ہیں. انڈسٹری کے دوست گلا شکوہ کرتے ہیں. آپ کی بھی انٹریکشن ہوتی ہوگی, آپ کو لگ رہا ہے کہ ملک میں مہنگائی کم ہو رہی ہے, اکانومی بہتر ہو رہی ہے؟ تھینک یو ویری مچ. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اپنی سیاسی جماعتوں کے اور حکومتوں کے نمائندے بن کر سوچیں گے نا, تو ہم پھر فیکٹس اینڈ فگرز بتائیں گے آپ کو. اور اگر آپ عوام کی رائے چلنا چاہتے ہیں تو وہ تو خوش نہیں ہے, مہنگائی ان کے لیے کم نہیں ہو رہی ہے, اور ان کو اس سے غرض نہیں ہے کہ ٹیکس ٹو GDP ریشو کیا ہے, ایکسپورٹ کتنی بڑھ گئی, کتنی کم ہو گئی. یہ ان کے لیے صرف ایک نمبرز ہیں. اور جو ہمارا لوور مڈل کلاس ہے, ورکنگ کلاس ہے, وہ تو بہت ساری چیزوں میں پھنس چکا ہے نا. بجلی کے بل بھی اس کے سر پر ہیں, تو مہنگائی پلس ہے, بجلی کے بل ہیں, آمدنی بڑھ نہیں رہی, اخراجات زیادہ ہیں, بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ہر ماہ جیسے ہمارا ملک ڈیفیسٹ میں جاتا ہے نا, ہر گھرانہ ڈیفیسٹ میں, ہر ماہ 20-25-30 ہزار روپے کہیں نہ کہیں سے لون لے رہا ہے یا اپنا کچھ بیچ رہا ہے, سیونگز میں سے نکال رہا ہے. یہ پوزیشن ہے لوگوں کی, لوگ خوش نہیں. اور ظاہر ہے کہ جو ملک قرض پہ چل رہا ہو, قرض لینا بری بات نہیں ہوتی ہے. قرض تو بہت بڑے بڑے, امریکہ لیتا ہے قرض, برطانیہ لیتا ہے قرض, IMF کے پاس جاتا ہے. IMF کے پاس جانا کوئی بری بات نہیں ہے, میں تو اس کو برا بات سمجھتا ہی نہیں ہوں. لیکن اس قرض کے استعمال سے
क्या प्रोडक्टिविटी आ रही है, ये प्रॉब्लम है ना, ये हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है। अब देखो ना, हमारे एक इंडस्ट्री है टेक्सटाइल की, उसका बड़ा अवेला है कि टेक्सटाइल में, भाई टेक्सटाइल में आपको पता है कि हम कितना मटेरियल इंपोर्ट करते हैं, कितना मटेरियल कॉटन समेत जो उसका इंपोर्ट, हम तो इंपोर्ट करते हैं, उसको रीब्रांड करते हैं, रीपैकेज करते हैं, फिर वो एक्सपोर्ट होता है। तो मतलब बड़ा मिस नॉर्मर है हमारे यहाँ बहुत से। उसमें रजा भाई देखे ना, जो आप लोगों पे भी इतराज होता है कि आप भी तो इस हुकूमत का हिस्सा है एक तरह से। पंजाब में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मीटिंग होती है तो वो पावर शेयरिंग के ऊपर होती है, उस पर बातचीत होती है। ये जो इस तरह के मसाइल हैं उसके ऊपर आप इतने मुतहरिक नजर नहीं आते, लेकिन अपना हक लेने के लिए हर जमात जो है मुतहरिक होती है। वो एक सियासत, देखिए ना, जो मीटिंग पावर शेयरिंग फॉर्मूले के लिए हो रही है वहां पे पावर शेयरिंग फॉर्मूला ही डिस्कस किया जाएगा। ये मीटिंग यहाँ लीडरान की सतह पे हो, बिलावल भुट्टो साहब शहबाज शरीफ साहब से मिलें, शहबाज शरीफ साहब असदजारी साहब से मिलेंगे, उस लेवल पे ये बातें होनी चाहिए। मैं समझता हूँ होती होंगी। जो मुल्क में मिर्जा गालिब का शेर है ना कि अगर आप, एक तो हम कर्जे पे रहते हैं और नखरे हमारे देखे, उन्हें मिर्जा गालिब ने कहा ना कि कर्ज की पीते थे मैं, लेकिन समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। मतलब आप कर्ज लेके जिंदा हैं, और कर्ज लेने के बाद आप देखिए ना, बहुत से ममालिक ऐसे दुनिया में जिसकी मिसालें दी जा सकती है जहां से एक्सपोर्ट सर्विसेज होती हैं। ठीक है, आईटी इनेबल्ड सर्विसेज हैं, फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, लीगल सर्विसेज हैं, कॉल सेंटर्स हैं, देयर आर सो मेनी अदर सेक्टर्स, इसको हम एक्सप्लोर नहीं करते। तो 3 इंपॉर्टेंट आइटम होते हैं। ये जो जब आप जो आमदनी आपकी बैरूनी फॉरेन एक्सचेंज में आती है ना, वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से आती है, एक्सपोर्ट से बढ़ती है, या रेमिटेंसेस हो। ठीक है, चलें। जब तीनों चीजों में जो इंडस्ट्री पे जिसको आपको जोर देना है ना, वो सर्विस इंडस्ट्री है। दुनिया वहां जा रही है। अब आप मुझे बताएं, गंदम हम इंपोर्ट करते हैं, चावल हमें कभी कभार इंपोर्ट करनी पड़ जाती है, दाल इंपोर्ट आप कर रहे हैं, हमारे भाई निसार भाई बताया, टमाटर, एक जमाने में टमाटर इंपोर्ट हो रहे थे, जी। अभी भी सब्जियां इंपोर्ट होती हैं आपकी। हम एग्रीकल्चरी जो है ना वो सेल्फ सफिशिएंट मुल्क हुआ करते थे। तो बहुत सारे मल्टीपल प्रॉब्लम है। टैक्स के अंदर आप जी, तो रजा भाई देखे, रजा भाई आपकी रजा भाई शायद ही आपकी कोई ऐसी बात हो जिससे मैं इख्तलाफ कर सकूं। हाँ, छोटा सा इतराज ये है कि आप लोग हुकूमत का हिस्सा हैं, आप लोग सिंध में भी हुकूमत में हैं, आप वफाक में भी हुकूमत में हैं। ये अगर मसाइल आप हल करें ना, हमें बताएं कि 4 हमने हल कर दिए, 15 रह गए, तो कम से कम हमें कोई हौसला हो जाए। आप हमें मिसाइल गिनवा रहे हैं। मैंने आपकी बात मान ली और ये ऐसा ही है, हुकूमतों ही की जिम्मेदारी है। लेकिन अगर मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम होगा, आज हुकूमत गई, कल हुकूमत गई, कल सुप्रीम कोर्ट केस चल रहा है, पता नहीं क्या होगा। प्राइम मिनिस्टर अभी वजीर आला केपी का आपने वो निकाल दिया है, पता नहीं सच है झूठ है क्या होने जा रहा है। पूरे केपी के अंदर एक अजीब सी अफरा तफरी हो गई। आप समझते हैं इसमें मईशत बेहतर होगी? ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा तो मईशत कैसे बेहतर हो सकती है। बिल्कुल, मैं रजा भाई एक छोटी सी ब्रेक ले लूं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ब्रेक के बाद इसके ऊपर गुफ्तगू करें। वेलकम बैक जी। सियासत में इस्तेहकाम कैसे आएगा? किसी भी जमहूरी माशरे में जब जमहूरी एक्टिविटी होती है वो एक तरह से जामन होती है इस चीज़ की कि जनाब माशरे के अंदर इस्तेहकाम भी आएगा, लोग अपने राइट्स को एक्सरसाइज करेंगे। हाल ही में हमने देखा कि नून लीग के सेनेटर इरफान सदीकी साहब ने एक नया बिल पेश किया सेनेट के अंदर, जो जलसे जुलूस के हवाले से है। इस्लामाबाद में अगर आप बगैर इजाज़त के कोई जलसा करेंगे, पहली दफ़ा करेंगे तो आपको 3 साल सज़ा हो सकती है, दूसरी दफ़ा करेंगे तो आपको 10 साल सज़ा हो सकती है, रिगार्डलेस कि वो असेंबली पीसफुल थी या नहीं थी। अगर आपने इजाज़त नहीं ली तो आपको इस तरह सज़ा हो सकती है। तो क्या जमहूरियत में ये मुनासिब है? क्या हमने मुल्क को नॉर्थ कोरिया बनाना है? आई डोंट नो कि नॉर्थ कोरिया में भी कोई इस किस्म का कानून है या नहीं है। राना साहब, ये जो अब जब सियासी एक्टिविटी को हम इस तरह कर्टेल करेंगे, सियासी मुखालफिन को दबाएंगे, उनकी ख्वातीन वर्कर्स को गिरफ्तार करेंगे, तो फिर सियासी इस्तेहकाम किस तरह आएगा? देखिए, इरफान सदीकी साहब ने जो बिल दिया है, मेरे ख्याल से उन्होंने पर्सनली दिया है, ये कोई पार्टी लेवल पे कोई ऐसे कोई डिसीजन नहीं हुआ। आपका अदलिया के हवाले से प्राइवेट मेंबर्स बिल, आपके राइट्स के प्राइवेट मेंबर बिल, लेकिन मुझे फिर पूरी हुकूमत उसको सपोर्ट भी करती है। देखिए, इरफान सदीकी के बिल को तो मेरा नहीं ख्याल सपोर्ट किया है गवर्नमेंट ने। अभी तो वो उसके ऊपर वो टेबल हुआ है, अभी उसके ऊपर जो होगा देखते हैं। मैं तो नहीं एग्री करता इस बिल से जी। तो ऑलरेडी जो कानून है उसके अंदर काफ़ी गुंजाइश है कि अगर कोई कानून हाथ में लेता है तो उसको किस तरीके से आपने कन्फ्रंट करना है। तो मेरा नहीं ख्याल ऐसा जो है वो लॉ आना चाहिए, और मेरा नहीं ख्याल कि पार्टी हमारी इसको जो है वो सपोर्ट कर रही है। पर आप समझते हैं कि फिर इस्लामाबाद में सियासी एक्टिविटी होनी चाहिए? यहाँ पे तो हमने देखा कि इस्लामाबाद प्योंगयांग बना हुआ है, टू बी ऑनेस्ट 1.5-2 साल से
कोई भी बंदा आता है 144 का पर्चा उस पे हो जाता है। हाँ, जो हमारे आए मजहबी जमातों के लोग, उन पे कुछ नहीं हुआ, हाफिज साहब आए थे जमात इस्लामी वाले या TLP वाले, उनको इस्तिस्ना हासिल है, बाकी तहरीक इंसाफ के लिए तो कोई गुंजाइश नहीं है। मैं ये ज़रूर समझता हूँ कि ये एक ट्रेंड बन गया है कि आप आके सड़कें जैम करें और स्ट्रीट पावर दिखाएं, और आप उससे जमहूरियत के अंदर या आपको जो डेवलप्ड डेमोक्रेसीज़ हैं वहाँ ये नहीं नज़र आता। वहाँ डिबेट पार्लियामेंट में होती है, कमेटीज़ में होती है, तो वहाँ मैं उस तरफ ज़्यादा मेरा होगा। लेकिन बिल्कुल जमातों को आईनी कानूनी हक है कि वो जलसा जुलूस करें। PTI की एक तारीख़ है वायलेंस की, जिसके अंदर 9 मई के वाक़यात हैं, ज़मान पाक के अंदर पेट्रोल बम है, रेडियो पाकिस्तान पे हमला होना और दीगर मामलात हैं, और ये आप रियासत के ऊपर हमला किया। लेकिन ना मुझे डर लग गया, डॉक्टर साहब यहाँ बैठे हैं, अगर ये इतने खतरनाक हैं, मैंने कहा मैं थोड़ी सी कुर्सी अपनी साइड पे कर लूँ, पर मेरे पास कोई अपना ना बम ब्लास्ट वाली कोई जगह नहीं। लेकिन देखें, फिर भी मैं ये समझता हूँ कि अगर आपकी जो लोकल इंतज़ामिया, उनके पास स्पेस मौजूद है कि अगर वो समझते हैं कि कोई ऐसी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है जो सिक्योरिटी कंसर्न क्रिएट करती है, तो वो इजाज़त ना दें। ये प्रोगेटिव हुकूमत के पास बिल्कुल मौजूद है और वो इस्तेमाल भी हो जाता है। तो वो प्रोगेटिव 8 तारीख को तो दोबारा इस्तेमाल नहीं करेंगे आप लोग? देखिए, मैं कोई नजूमी तो नहीं हूँ, तो क्या पता सिक्योरिटी सिचुएशन क्लियर हो तो इनको इजाज़त मिल जाए। और अगर सिक्योरिटी सिचुएशन, देखिए पिछली दफ़ा जो इनको इजाज़त, इनका जो मनसूख हुआ, उसकी सिक्योरिटी सिचुएशन की तस्दीक तो खान साहब ने भी कर ली ना। वो तो खान साहब तो सच्ची साबित हो गई। जेल में फिर लोग मिलने गए, सुबह दरवाजा खुला, वो तो आपके लिए सिक्योरिटी सिचुएशन बन गई थी। नहीं, देखिए कितने अच्छे बच्चे हैं, उन्होंने बात मान ली सिक्योरिटी से, तो इसी तरह बात मानते रहें तो कोई मसला नहीं। ठीक, अच्छा डॉक्टर साहब, एक तो ये बताइए कि जलसा इस दफ़ा होगा, इसलिए कि आप लोग हर दफ़ा कहते हैं कि जी कफन बांध दिए हैं, वज़ीर आला साहब वहाँ से चल पड़ते हैं, पर इधर होता कुछ नहीं है। दूसरी बात, जो हुकूमत का गिला शिकवा है कि आप लोग खुश होते हैं कि इकॉनमी ठीक नहीं हो रही, तो देखें ये तो मुल्क का नुकसान है। आप लोगों की ख्वाहिश ये होती है कि हुकूमत नाकाम हो, मईशत नाकाम हो, कभी आप IMF को ख़त लिखते हैं, कभी क्या करते हैं, जिसकी वजह से हुकूमत के अंदर एक सर्टन सेंटिमेंट है आपके हवाले से कि आप लोग खुदा न खास्ता मुल्क दुश्मनी करते हैं। काज़मी साहब, एक मैं आपको बात बताऊं, अगर हमने मुल्क में अनसर्टेनिटी पैदा करनी हो तो मेरा ख्याल है कि हम पार्लियामेंट में ना तो स्पीकर के इलेक्शन में कंटेस्ट करते, ना प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में कंटेस्ट करते, ना प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में कंटेस्ट करते। हम डेमोक्रेटिक लोग हैं, हम जमहूरियत को परवान चढ़ाने के ख्वाहिशमंद हैं, और हमने इसलिए पार्लियामेंट में रहकर अपना पूरा किरदार अदा किया, और जिसकी मिसाल ये है कि आज पार्लियामेंट अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है, और अब भी हाउस बिजनेस होते हैं, हम अपनी पार्टिसिपेशन करते हैं। वो एक अलग वैसे उस दिन मैं आपका क्लिप सुन रहा था टीवी पे कि आप जो पार्लियामेंट की हालत बता रहे थे कि पार्लियामेंट लॉजेस में पानी आ रहा है और वो छत मतलब वो तो टिपिकल पाकिस्तान की सिचुएशन लग रही थी। कोई जेन्युइन थी, वो बिल्कुल जेन्युइन है। मैं अपने रूम में एंटर हुआ तो मेरे रूम में पानी इस तरह आ रहा था, मैं हैरान रह गया देख करके ये क्या हुआ। तो वो हमारे नेबर्स ने आकर कहा कि वो मेरे रूम में भी ये सेम सिचुएशन है। आपके नेबर तो भी कोई सेनेटर वगैरह? जी सेनेटर हैं, अपना ताहिर खलील संधू। उन्होंने कहा किसी स्विच को हाथ ना लगा लेना। तो मैंने कहा, उसने कहा जी हमें तो करंट लग चुका है, आप ना खा लेना। तो मैंने नेशनल असेंबली में स्पीच की तो स्पीकर साहब ने कहा जी ये आउटसोर्स करना पड़ेगा, इसके अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। बल्कि उन्होंने तो कहा था कि शायद पार्लियामेंट को भी आउटसोर्स करना पड़े। तो मैंने कहा जी पार्लियामेंट को तो आउटसोर्स करने की जरूरत नहीं है, वो तो ऑलरेडी आउटसोर्स ही है, तो वो तो किसी के इशारों पे चल रही है। जब आप इशारों पे चलेंगे ना, और आप विक्टिमाइज करेंगे, आप गलत ट्रैक यूज़ करेंगे, और आप एक जमात को दीवार से लगाएंगे, आप मारेंगे, पीटेंगे। 9 मई भाई मेरे करते हैं, 9 मई इन्होंने सियासी तौर पर इस्तेमाल की। 9 मई में झूठे मुकदमात बनाए, कैंडिडेट्स को हरासा किया गया था, किसी तरीके से हम PTI को दफन कर लें। अवाम ने वोट देकर कामयाब कर दिया, अब इसका हम क्या करें, अब अवाम को मार दें? फिर सर यही होगा, उनको गोली मार दें कि जी तुम लोगों ने PTI को क्यों वोट दिया। मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में 3 बार वजीर आज़म रह चुके हैं, वोट को इज्जत दो का नारा मारा, ठीक है जी, और उस नारे से हटे। मैं आपके फोरम पर आज कहता हूं कि वो रजा भाई बैठे हुए हैं, ये एहसान बैठा हुआ है, हम आज सारे खड़े होकर कहें कि वोट को तहफ़्फ़ुज़ दो, वोट को तहफ़्फ़ुज़ दो। आपके पाकिस्तान का आइन भी दुरुस्त हो जाएगा, आपके पाकिस्तान में
اسٹیبلٹی بھی آئے گی اور آپ کی اکانومی بھی درست ہوگی. اگر آپ اس طرح وکٹمائز کریں گے, ماریں گے, پیٹیں گے, مطلب کہ ہمارے جلسے کی اناؤنسمنٹ بعد میں ہوتی ہے, پولیس پہلے ہی گھروں میں گھسی ہوتی ہے, اور مطلب کہ یہ 39 اور 41 کا 39 MNS جن کو پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ میں ڈکلیئر کر دیا, 41 کے ساتھ کیا ہوا؟ کسی سے کوئی ڈھکی چھپی بات ہے نہیں, پکڑ کے مار کے ان کی وفاداریاں تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی. اب جب وفاداریاں نہیں تبدیل ہو رہی تو ججوں کی تعداد بڑھاؤ. آپ طاقت کا ناجائز استعمال کر رہے ہیں, چلے ہوتا ہوگا ماضی میں یہ نہیں کہتا کہ ماضی میں نہیں ہوا, اگر وہ برا ہوا آپ بھی برا کرنے جا رہے ہیں, کل کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے, بھی برا کریں گے. ٹھیک ہے, اور یہ کہیں نہ کہیں اس کو سٹاپ ہونا چاہیے. یہ جو جلسہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ انشاءاللہ تعالی 8 سپٹمبر کو جلسہ بھی ہو رہا ہے اور ہم اپنی تحریک کا آغاز 8 سپٹمبر سے کر رہے ہیں. چلیں, پچھلی دفعہ تو علی امین صاحب نے وہ سر پہ کفن باندھا ہوا تھا, کرینز تھیں, بہت ساری چیزیں تھیں, اس پہ ٹک ٹاکس تو بڑی اچھی بنی. اس پہ ہوا یہ تھا کہ اس دن غالباً کوئی نہ اپنا مذہبی جماعتوں کا بھی یہاں پر جی بالکل کوئی ایسا کوئی پورشن ملا, پھر رات کو کس نے یہ تو اچھی بات ہے, ملک میں فساد نہیں ہونا چاہیے. گیٹ کھلوائے 7:30 بجے, کس نے خان صاحب سے ملا, میں تو مجھے تو نہیں معلوم. اس پہ حکومت والے کافی اضطراب کا شکار تھے. میں ذرا رضا بھائی کو, میرا خیال ہے وہ اضطراب کا نہیں, وہ پریشان ہو گئے کہ یہ کیویں ہو گیا. اچھا رضا بھائی, اختر مینگل صاحب نے ریزائن کر دیا. اب اختر مینگل صاحب بلوچستان کے حوالے سے ایک بڑی پاورفل آواز ہے. آج مولانا نے بھی اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ ہمیں وہ کام کرنے چاہیے جو ہمارے مطلب جمہوری اصولوں کے مطابق ہیں. یہ جو ایوان ہے اس کی قدر کم نہ کریں, سیاستدانوں کی قدر کم نہ کریں, یہ ریگارڈلیس آف پارٹی ایفیلیشن. کیا آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو ایک فیلنگ آتی جا رہی ہے کہ جو سیاستدان ہیں فار سم ہاؤ وہ ارریلیونٹ ہوتے جا رہے ہیں؟ وڈ یو ایگری ود دس کہ یہ ہے اس طرح کی سوچ؟ یس, آئی وڈ ایگری ود اٹ. میں تو بہت ایگری کرتا ہوں, اور عوام تو اس سے 200% ایگری کرتے ہیں. دے ڈونٹ, مطلب ان کا کوئی ایسا کوئی باقاعدہ ٹرسٹ نہیں, کوئی فین فالوئنگ ہوگی, ویسی محبت میں لوگ ساتھ چلتے ہوں گے. لیکن اگر آپ ان سے کہیں گے جی ان کے مسائل حل کرنے میں سیاستدان کتنے سنجیدہ ہیں, تو میرے خیال میں جواب وہی آئے گا جو آپ سوچ رہے ہیں, جو آپ فرما رہے ہیں, کہ ان کا ٹرسٹ نہیں رہ گیا, ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے بہت زیادہ. اچھا, اس کی بہت ساری وجوہات ہیں نا. نثار بھائی نے جیسے فرمایا کہ یہ تو ایک بائنڈنگ وہ ہے نا, بیسک بنیادی اصول ہے کہ ووٹ کو عزت دینی ہے آپ نے, یا ووٹ کو تحفظ دینا ہے. کیونکہ جو آپ کا آئین کا پریمبل ہے وہ تو بات ہی ووٹ سے شروع کرتا ہے نا, وہ تو چوزن ریپرزینٹیٹیو سے بات شروع کرتا ہے, انہیں کے ہاتھ میں اختیار دیتا ہے. وہ چوزن میں اگر جو ہے وہ کچھ گھپلا ہے یا چوزن ٹھیک نہیں ہے, یا وہ سلیکٹڈ ہے, یا تو پھر اگر وہ پچھلی اسمبلی ہو, یہ اسمبلی ہو, اس سے پہلے ہو, تو پھر وہ وہیں سے آئین کے اندر آپ ایک ایسی کام کر جاتے ہیں کہ بنیاد غلط پڑ جائے. تو میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ ایک الیکشن جو ہے بالکل ٹھیک ہونا چاہیے. ٹھیک, اور یہ جو سیاسی ایکٹیویٹی کو کرٹیل کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں رضا بھائی, جس طرح کہ جناب جلسہ نہیں کرنے دینا, جلوس نہیں کرنے دینا, تو اس سے نہیں آپ سمجھتے کہ مزید عدم استحکام پھیلتا ہے اس سے؟ تو سیاسی جلسے جلوس اگر پرامن ہیں اور ود ان دا وہ جو ایڈمنسٹریشن کی یا جو ایک جلسے جلوس کی ایک فارمیلٹیز ہوتی ہیں, گائیڈ لائنز ہوتی ہیں, تو سیاسی تو جلسے تو جمہوریت کی تو روح ہے ہی ایکٹیویٹیز کرنا, ریلیز نکالنا, پرووائڈیڈ کہ وہ جمہوری اصول کے مطابق ہو نا, اس کے اندر ہو رہا. اب ہمارا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ہر سیاسی جلسے جلوس کے لیے ہم وہ وینیو نہ پسند کر لیں یا وہ ایجیٹیشنل پروسیس کو آگے نہ بڑھا دیں گے جس سے کہ بھائی عدم استحکام کی فضا پیدا ہو جائے. اپنی پاور شو کرنے کے لیے, اپنی ڈیموکریٹک وائس کو بلند کرنے کے لیے. یقیناً پی ٹی آئی کے پاس بہت سارے کازز ہیں, لیکن اس سے بڑا کاز یہ ہے کہ آج آئی ایم ایف آپ کو پرکھ بھی رہا ہے نا. آئی ایم ایف نے آپ کو گو ایڈ پورا نہیں دیا ہے, ابھی آپ اس کے ٹیسٹنگ فیزز سے نکلتے چلے جا رہے ہیں. تو ستمبر میں کہیں لاسٹ ویک میں یا 3rd ویک میں امید ہے کہ وہ آپ کو اگری کر لے گا. تو ہمیں ملک کے لیے بھی کچھ سوچنا ہے نا بیٹھ کے, کہ ہم یہ جلسے جلوس سے ہم کیا حاصل کریں گے. ٹھیک ہے, جلسے جلوس بھی بے مقصد نہیں ہونے چاہیے, اس سے بھی کچھ حاصل حصول ہونا چاہیے. تو بہت سارے ڈوز ہیں اور بہت سارے ڈونٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہوتا کہ اچھا اختیار کا استعمال جی ہمارا بنیادی حق ہے. بنیادی حق ہمیشہ بنیادی ذمہ داری کے ساتھ ہوتا ہے اطہر بھائی. Rights come with responsibilities. very true. بالکل درست فرمایا. Don't follow responsibilities. یہ تو نہیں ہو سکتا. بالکل درست فرمایا, بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اچھا, اب جو عدالتوں میں ہو رہا ہے اس پہ بھی گفتگو کریں گے. حکومت کی جانب سے بھی کچھ باتیں کہی جا رہی ہیں, پاکستان تحریک انصاف بھی کچھ گلے شکوے کر رہی ہے. یہ سارا معاملہ کیا ہے؟ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.
वेलकम बैक जी। वज़ीर कानून ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अगले दिन कहा कि मीडिया को अब ये जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनकी एक्सटेंशन के हवाले से मज़ीद बातें नहीं करनी चाहिए, खुदा के लिए अब आगे बढ़ें, इसके ऊपर ज़्यादा बातें ना करें। बड़ी अच्छी बात उन्होंने की कि इसके ऊपर ज़्यादा बातें नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये वही वज़ीर कानून हैं और ये वही वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने 3 महीने पहले काजी फायज़ ईसा साहब का नोटिफिकेशन निकाल दिया था। अगर हुकूमत चाहती है कि इसके ऊपर बातचीत ना हो और इस मामले के ऊपर ज़्यादा कोई डिस्कशन ना की जाए तो हुकूमत इस मामले को आज ख़त्म कर सकती है। निकालें मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन, मामला ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। राना साहब, ये हुकूमत चाहती है कि ये मामले डिस्कस भी ना हों और दूसरी जानिब नए चीफ जस्टिस साहब का नोटिफिकेशन भी नहीं हो रहा, फिर जजेस की तादाद बढ़ाने की बात हो रही है। तो ये वो सारे मामलात हैं जिसमें दोबारा आप लोग सियासत और अदालत को मिक्स कर रहे हैं। नहीं, देखें, अगर हुकूमत प्रोपेगेंडे के मुताबिक फ़ैसले करना शुरू कर दे तो फिर तो सोशल मीडिया ही जो है वो हुकूमती जो है वो फ़ैसले कराना शुरू कर दे। तो ये हुकूमत का प्रेरोगेटिव है कि जो कानूनी तौर पे जब उन्होंने काजी साहब को 3 महीने पहले करेंगे और मंसूर अली शाह साहब का नहीं करेंगे। ये प्रेरोगेटिव है ना जी, ये प्रेरोगेटिव है हुकूमत का कि ये राइट रखती है। फेवरेटिज्म हो गया। फेवरेटिज्म नहीं हुआ। जब ये आप देखें, ये एक आपके पास कोई कानून के अंदर ये गुंजाइश मौजूद है तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब यहाँ अगर प्रोपेगेंडा हो रहा है कि एक्सटेंशन देने जा रहे हैं फ़र्द वाहिद को, जबकि ऐसी तो पहले दिन से कोई बात नहीं थी। जुडिशल पैकेज की डिबेट थी और उसके अंदर अगर कुछ चीज़ें होनी थी तो वो ओवरऑल जुडिशरी के लिए होनी थी, लेकिन उसके लिए 2/3 आपको अक्सरियत चाहिए जो कि मौजूद नहीं है। तो ये बहस जो है ये पूरी एक कन्फ्यूजन हम फैलाना चाहते हैं इस मुल्क के अंदर कि हर पहलू के अंदर कन्फ्यूजन हो और आवाम जो है वो कन्फ्यूज है कि पता नहीं क्या होने जा रहा है। इससे ज़्यादा तो मैं इसको कुछ और नहीं समझता। और ये जो जजेस की तादाद का मामला है, आप लोग कहते हैं कि केस पेंडिंग है, 60,000 के करीब केस पेंडिंग है। जो गुज़िश्ता बरस की लॉ एंड जस्टिस कमीशन की जो रिपोर्ट है 2023 दिसंबर तक इस मुल्क में तकरीबन 22 लाख केस पेंडिंग है, उनमें से 18 लाख केसेस ज़िली अदालतों में हैं। उस तरफ आप जाते नहीं हैं। इवन के जो हाई कोर्ट्स हैं उनमें भी किसी में 6, किसी में 8, किसी में 10 जो है अभी वैकेंसीज खाली हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट पे खास नजर शफकत है कि वहाँ पे जजेस की तादाद उधर भी फोकस करना चाहिए, वहाँ भी जजेस की तादाद बढ़नी चाहिए। अगर कोई खाली हैं सीट्स वो फिलअप होनी चाहिए। लेकिन ये कहना कि वहाँ सुप्रीम कोर्ट क्यों, देखें सुप्रीम कोर्ट में बहुत अहम नौइयत के चीज़ें आती हैं जो कि एक फ़ाइनल स्टेज पे जाके पहुंचती हैं और उसकी इम्प्लिकेशन पूरे जुडिशल निज़ाम पे होती हैं। तो अगर आप वहाँ से शुरू कर रहे हैं तो इसमें भी कोई बुरी बात नहीं है। I love your calmness राना साहब। इतना गंभीर मसला होता है राना साहब बिल्कुल उसको ठंडा कर देते हैं, कोई मसला नहीं है। ये देखिए मसाइल, देखिए बात ये है कि आप, मैं एग्री करता हूँ ना, हाई कोर्ट्स को भी आप बढ़ाएं, वहाँ भी साइज इंक्रीज करें यहाँ, और मैं समझता हूँ होना चाहिए। इसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ है, आहिस्ता आहिस्ता नीचे भी जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, आप कोई हक में फैसला आ जाए तो आप भी अदालतों से बड़े खुश रहते हैं, अगर फैसला हक में ना हो तो आप लोग कहते हैं ये हो गया वो हो गया। अब ये जो नुक्ता है कि इतने ज़्यादा केसेस पेंडिंग हैं, तो अगर जजेस की तादाद को बढ़ाया जा रहा है तो उन्होंने भी आईने पाकिस्तान के तहत ही फैसले करने उन जज साहिबान ने, तो इसमें आपको क्या गिला शिकवा है? सर देखें, जो अदालतों के हालात हैं ना, एक सिविल कोर्ट, सेशन कोर्ट, वो उनको अगर आप डिस्कस करें तो मेरा ख्याल 2, 4, 6 घंटे पूरे चाहिए। आपका प्रोसिक्यूशन, आपका हाई कोर्ट्स, आपके हाई कोर्ट्स में इस वक्त आपकी स्ट्रेंथ पूरी नहीं है, 24 जजेस आपको मजीद रिक्वायर्ड है। ये तो सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में, बाकी सिंध में भी, बलूचिस्तान में भी और पेशावर में भी। उसके बाद फैसलाबाद हाई कोर्ट की हम डिमांड करते हैं कि आप हमें वहाँ बेंच दें, वो हमें नहीं दिया जा रहा। सरगोदे वाले वो डिमांड कर रहे हैं, वो उन्हें नहीं दिया जा रहा। हम जब जाते हैं ना लाहौर हाई कोर्ट में, जब हम कहते हैं यार ये छोटा सा हमारा मैटर है, हाई कोर्ट में हमने जाना है, तो वो जब वकील हमें पुलिस प्यार से कहता ना ओके ओनली 1 मिलियन, तो हमारी चौधर वही ख़त्म हो जाती है। ठीक है जी, हम वही, हमारी बस वहीं हो जाती है। ये शक व शुबात क्यों पैदा हुए? ये शक व शुबात जिस वक्त रिज़र्व सीट्स का फैसला आया, रिज़र्व सीट के फैसले के बाद फ़ौरन बाद इसमें उन्होंने कहा जी एडहॉक जजेस, वो टाइमिंग कैसी थी, उस वक्त भी ये कहा गया जी केसेस बहुत है जी, केसेस बहुत है जी, इसलिए एडहॉक जजेस की ज़रूरत पेश आ गई। आपकी टाइमिंग बिल्कुल गलत थी। ठीक है जी, उस टाइमिंग को आपने इम्प्लीमेंट करके आपने मशकूक कर दिया। अब जब आपने देखा कि जी रिजर्व सीट्स का मैटर जो है वो उलझ गया है, लिहाजा पीटीआई के एमएनएस की वफादारियां तब्दील करो, अब उसमें भी नाकामी नज़र आई। अब उन्होंने कह दिया कि जी ये प्राइवेट मेंबर डे पे जो है वो बिल लेकर आ गया, सेनेट में बाप का लेकर आ गया,
انہوں نے اپنا کر دیا, وہ اسٹینڈنگ کمیٹی کو ریفر ہو گیا. نیشنل اسمبلی میں جب آیا ہم نے آبجیکٹ کیا, انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم ڈیفر کر دیں, لیکن اس کے ساتھ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا ہم اس بل کو لائیں گے اور بھرپور طاقت کے زور پہ لائیں گے. یہ آن فلور آف دا ہاؤس انہوں نے مطلب کہ انہوں نے بات کہی. آپ کیوں مشکوک کرتے ہیں؟ آپ پارلیمنٹ کی سپرمیسی, ہم سب پولیٹیشنز ہیں, ہم پارلیمنٹ کی سپرمیسی پہ بلیو کرتے ہیں, آپ پارلیمنٹ کی سپرمیسی کو کیوں کنٹروورشل کرتے ہیں؟ کیوں ایسے موقعوں پر ایسے فیصلے کرتے ہیں جو کہ اس کی طاقت کو آپ ضائع کرنے چلے جاتے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وقت ایسا ہے کہ اگر فیصلہ درست بھی ہو تو اس پہ اعتراض ہوگا. اب آپ 3 مہینے پہلے ہم کہتے ہیں ہمارا چھوٹا سے, میں آپ کے پروگرام پہ کہہ دیتا ہوں, جسٹس منصور کا آپ نوٹیفیکیشن جاری کریں. جسٹس منصور صاحب کو آپ نوٹیفیکیشن جاری کرنے کے بعد آپ پارلیمنٹ میں اپوزیشن کو اعتماد میں لیں. ہم آپ کو مسائل کا حل لوور کورٹس کے حوالے سے بھی دیں گے, ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی دیں گے, آپ کے پروسیکیوشنز کے ایشوز کے بھی دیں گے. پولیس میں آپ کو تھوڑا سا, پولیس کیا کرتی ہے, مجھے پکڑا, مجھے قتل کر دیا, اسٹوری بنا دی, جا رہا تھا, اس کے ساتھیوں نے فائر مار دیا, عدالت خاموش ہے. اس طرح کے بے گناہ لوگ قتل ہو رہے ہیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں جنہیں کرنے کا ضرورت ہے. یہ سپریم کورٹ کے 4 ججز بڑھانے سے ان کے مسئلے یہ مسئلے ٹھیک ہے. اچھا رضا بھائی, یہ جو معاملہ ہے سارا عدلیہ کے حوالے سے اصلاحات کا, یہ ویسے تو وقت کی ضرورت ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وقت جو اس وقت ہے, کیا یہ ٹھیک مناسب وقت ہے, یا ویٹ کر لیا جائے, نئے چیف جسٹس آ جائیں, پھر معاملات کو آگے بڑھایا جائے؟ یار اطہر بھائی, نازک صورتحال سے تم 70 سال میں ہیں یار. تو مناسب وقت کیا ہوگا؟ یہی نازک صورتحال رہے گی 5 سال بعد بھی. تو جو بہتر پارلیمنٹ کا ہے نا, نثار بھائی بیٹھے ہیں, رن صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, پارلیمنٹ میں جائیں ڈسکس کریں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے, کس کام کے لیے بیٹھے ہیں 300 کتنے ممبر, ان کا کام ہے نا, ان کی ڈیوٹی لگائی ہم سب نے ووٹ دے کے, وہ اس کو ڈسکس کریں, اگر قوم کے لیے بہتر ہے, ملک کے لیے بہتر تو کریں. جہاں تک بات ہے, میں ایک بات سے بڑا محتاط ہوں, آج کل گفتگو ہو رہی ہے, مجھے بڑی پریشان کرتی ہے اطہر بھائی, کہ ہم جسٹس منصور کو جو ہے بہت کنٹروورشل بنا رہے ہیں, جبکہ وہ انتہائی آنیسٹ, کریڈیبل, ہی از ون آف دا موسٹ کمپیٹنٹ, موسٹ ریسپیکٹڈ جج. ہم ان کے وکیل کیوں بنے؟ مطلب ان کو جب ہم بار بار نام لیتے ہیں ان کا نوٹس, انہوں نے تو کبھی ڈیمانڈ نہیں کی ہے. پر آپ نہیں سمجھتے کہ جو حکومت کا رویہ ہے جس طرح کا, اس کی وجہ سے پھر یہ لوگ کہتے ہیں نا, منصور علی شاہ صاحب تو بڑے انڈیپینڈنٹ مائنڈڈ جج ہیں, اور جو پی ٹی آئی والے بھی بغلیں بجا رہے ہیں, جب منصور علی شاہ صاحب آئیں گے تو میرے خیال میں ان کو بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ جو میں نے مان لیا پھر بھائی, میں نے مان لی. بتائیں پی ٹی آئی کے علاوہ کون یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے؟ کوئی بھی نہیں کر رہا نا. تو آپ کنٹروورشل ایک پارٹی بنا دی ہے نا اس جج کو, جو کہ نان کنٹروورشل ہے, اونلی ون پولیٹیکل پارٹی. ان کو کیا ضرورت پڑی؟ اس لیے وہ یہ کہہ رہے ہیں نا ہارون بھائی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کے ساتھ آئیں گے, اپنے وقت پہ آئیں گے, وہ نیکسٹ چیف جسٹس ہیں. وہ رضا بھائی وہ اس لیے کہہ رہے ہیں نا کہ یہی حکومت تھی, یہی وزیر قانون تھے جنہوں نے 3 مہینے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کیا تھا, ان کا کیوں نہیں کر رہے؟ پھر وہ جو بحث چل رہی ہے ایکسٹینشن والی, وہی کہہ رہا ہوں نا, وہی کہہ رہا ہوں, اگر 25 کے بعد وہ 26 کو نہ, 26 کو یہ نا شاید, جی اگر وہ 25 کو نہ بنے تب یہ بات کریں گے نا اطہر بھائی. ہم ان کے نام لے کر میڈیا میں ڈسکس کر کے, سوشل میڈیا, ہم کنٹروورشل بیسکلی اس پروسیس کو نہیں بنا رہے, ہم اس جج کے نہ چاہتے ہوئے, آئی تھنک نہ دانستہ ہو رہا ہے یہ. ٹھیک ہے, دانستگی میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارا ہمدرد ہے. چلیں, یہ بھی بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, رضا بھائی کا بھی بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے بھائی. جو بھی چیف جسٹس ہوں گے, جو بھی جج صاحبان ہوں گے, یقیناً انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے جب معاملات ان کے سامنے آئیں گے. آپ تینوں شخصیات کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی شکریہ پروگرام دیکھنے کا. کل اگین آپ سے اسی ٹائم پہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.